बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान महमूद गजनवी की सिलसिलावार आज की इस 59 नंबर वीडियो में हम आपके सामने बयान कर रहे हैं कि महाबन शहर की फतह। तो दोस्तों, बर्न यानी बुलंद शहर के शानदार फतह के बाद सुल्तान महमूद गजनवी ने अपने लश्कर के साथ दिल्ली, रेवाड़ी और अल्लौर के रास्ते महाबन का राजा गुलचंद्र के इलाकों का रुख किया। राजा गुलचंद्र के पास बहुत बड़ा लश्कर था और इसने तहिया कर लिया था कि बेशक बुलंदशहर से बैर इसे और बुलंदशहर के बैर राजा हरदत को सुल्तान महमूद के हाथों शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन इसे यह भी जख्म और घुमंड था कि चूंकि वो अपने पूरे लश्कर के साथ सुल्तान महमूद का मुकाबला करने के लिए बुलंदशहर के तरफ नहीं आएगा, लिहाजा ये शिकस्त इसकी जिंदगी में कोई अहमियत नहीं रखती, इसलिए कि इसके इलाकों में इसके पास एक बहुत बड़ा लश्कर था जिसके साथ इसने सुल्तान महमूद का मुकाबला करने की ठान ली थी। सुल्तान महमूद गजनवी को बदतरीन शिकस्त देने के लिए इसने ये भी चाल चली कि किसी तरीका से सुल्तान महमूद और इसके लश्करों को अपनी साजिश की जाल में फंसा कर तबाह और बर्बाद कर दे। चुनाचे अपने इस चाल की कामयाबी के लिए इसने अपने लश्कर का एक खासा बड़ा हिस्सा जंगलों में छुपा दिया था, ताकि सुल्तान महमूद गजनवी जब इसकी तरफ पेशकदमी करे तो जंगल में छुपे हुए दस्ते रास्ते में इस पर हमला आवर होते रहे, इससे गुरिल्ला जंग की इब्तिदा कर दें। और जब सुल्तान महमूद गजनवी इसके साथ टकराव हो, इस टकराव के दौरान भी जंगल में छुपे हुए वो दस्ते अचानक निकलकर सामने सुल्तान महमूद गजनवी के लश्कर पर हमला आवर हो जाए और अपनी फतह और सुल्तानत की शिकस्त को यकीनी बना दे। चुनाचे सुल्तान महमूद गजनवी अपने लश्कर के साथ बड़ी तेजी से महाबन या महाबान की तरफ बढ़ा। आखिर सुल्तान ने दरिया गंगा के किनारे जा पड़ाव किया। दूसरी तरफ महाबन का राजा गुलचंद या गुलचंद्रा अपने लश्कर के एक खास बड़े हिस्से के साथ जंगल के अंदर पड़ाव किए हुए थे, जबकि लश्कर का एक हिस्सा इसके अपने मरकजी शहर महाबन की हिफाजत के लिए भी छोड़ा हुआ था। तो दोस्तों, ये एक बड़ी मुश्किल मुहिम थी। एक तरफ राजा जंगल में घात लगा चुका था और दूसरी तरफ इसका लश्कर शहर के अंदर भी मौजूद था। चुनाचे सुल्तान ने अपने लश्कर को मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम किया और फैसला यह किया कि जंगल के इतराफ में रहते हुए हंकारा शुरू किया जाए और जंगल में राजा गुलचंद्र का जो भी लश्कर सामने आए इसे मौत के घाट उतारते हुए आगे बढ़ा जाए और इस तरह हंकारा करते हुए राजा गुलचंद को इसके लश्कर के साथ जंगल से निकालकर इसे जमला की तरफ ले जाया जाए। चुनाचे इसी तजवीज और अमल किया गया। सुल्तान के लश्कर ने जब जंगल का घेराव करके हंकारा शुरू किया, तब राजा गुलचंदर बड़ा फिक्रमंद हुआ। इसे यकीन था कि अगर हंकारा इसी तरह जारी रहा तो इसे बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा, लिहाजा इसने खुफिया रास्तों के जरिए अपने कुछ मुखबर अपने मरकजी शहर महाबन की तरफ रवाना की और वहां जो लश्कर का सलार था इसे इसने पैगाम दिया कि मुसलमानों को सुल्तान ने इस तरह जंगल के अंदर इसका हंकारा शुरू कर दिया, लिहाजा वो अपने हिस्से के लश्कर के साथ निकले और मुसलमानों के लश्कर के इस हिस्से पर पुश्त की तरफ से हमला आवर हो कर मुसलमानों को ऐसा नुकसान पहुंचाए कि जंगल के अंदर मुसलमान इसका इनकार करना तर्क कर दें। उसके इस हुक्म का अतबा करते हुए जब इसके सलार ने अपने मरकजी शहर महाबन से निकलकर सुल्तान के लश्कर का एक हिस्सा पर पुश्त की जानिब से हमला किया, तब इस हिस्सा ने अपनी ऐसी मुजामत की कि हमला आवरों में से उन्होंने अक्सर को मौत के घाट उतार दिया, बाकी शिकस्त उठाकर भाग गए। इस तरह जंगल के अंदर हंकारा इसी तरह जारी रहा, यहाँ तक कि सुल्तान अपने लश्कर के साथ महाबन के राजा गुलचंद्र को जंगल से निकालने में कामयाब हो गया। आखिर जंगल से निकलकर राजा गुलचंद्र अपने जर्रार लश्कर के साथ दरिया जमुना के किनारे नमदार हुआ। राजा गुलचंद्र की बदकिस्मती कि इन दिनों दरिया अपनी पूरी तगयानी पर था। इसने सोचा कि अब मेरे पास दो ही रास्ते हैं, पहला कि ये अपने लश्कर के साथ दरिया जमुना में कूद पड़ूं और इस तरह इसका लश्कर भी तबाह और बर्बाद हो जाएगा और वो खुद भी खत्म हो जाएगा। दूसरा रास्ता यह है कि हम ठोंक कर मुसलमानों के सामने आए, पूरी ताकत और कुव्वत को इस्तेमाल करते हुए सुल्तान के लश्कर का मुकाबला करें।
اور اسے شکست دینے کی کوشش کرے۔ چنانچہ ان دونوں عوامل کو سامنے رکھتے ہوئے راجہ گل چندر نے دوسری تجویز پر عمل کرنے کا فیصلہ کیا، یعنی اس نے دریائے جمنا کے کنارے سلطان محمود غزنوی سے ٹکرانے کا عزم کر لیا تھا۔ تو دوستو، چنانچہ راجہ گل چندر دریائے جمنا کے کنارے پر اپنے مقدر سے جنگ لڑتے کسی گمراہ صورتگار خاموش آسمان تلے تخلیل کی کھوکھلی اڑانوں کی طرح آگے بڑھا۔ اس کے بعد وہ سلطان کے لشکر پر آہوں کی دل سوزی کھڑی کرتے آتشی طوفانوں صدیوں کی رفتار میں فکر کی صحبانوں کو چھیر چھیر کرتے تند و صفاق لمحوں میں ذہن کے خالی کشکول میں بدبختیوں کے سکے ڈالتے اندھے خوفناک مغولوں کی طرح حملہ آور ہو گیا تھا۔ حزب سابق سلطان نے اپنے لشکر کو 3 حصوں میں تقسیم کیا تھا۔ چنانچہ اس وقت راجہ گل چندر حملہ آور ہوا۔ سب سے پہلے سلطان محمود غزنوی وسطی حصہ سے خود اپنے لشکر کے ساتھ جوابی کارروائی کرتے ہوئے حرکت میں آیا۔ چنانچہ وہ بھی راجہ گل چندر کے لشکر پر کوستانوں کا جگر شک کرتی وحشی تند آندھیوں اور ابلتے بحر کی طرح حملہ آور ہو گیا تھا۔ سلطان محمود غزنوی کے بعد اس کے لشکر کا دایاں حصہ اپنے کام کی ابتدا کر گیا اور وہ بھی راجہ گل چندر کے لشکر پر کرن با کرن سے انگڑائیاں لیتے آتش فشاں بد دماغوں کے گروہ پر غضبناک انداز میں حملہ آور ہوتے ہوئے دل کا سکون چھینے، روح کے صبر و تحمل سے محروم کرتے قہر مانیوں کی طرح ٹوٹ پڑا تھا۔ اس کے ساتھ ہی بائیں حصے نے بھی اپنے کام کی ابتدا کر دی، وہ بھی شام کے بے انتہا تریکیوں میں قہر کی تیز جھکڑوں اور طوفانوں کی طرح حملہ آور ہو گیا تھا۔ تو دوستو، چنانچہ کچھ دیر تک دریائے جمنا کے کنارے ہولناک انداز میں جنگ ہوتی رہی۔ اس جنگ کے نتیجے میں بہت جلد راجہ گل چندر کے سالاروں اور لشکریوں نے یہ اندازہ لگا لیا کہ مسلمانوں کے لشکر کے سامنے یقیناً ان کی حالت اجاڑ راتوں کی تنہائیوں زندگی کے رگوں کے خوابوں کے حال جوڑنے والے زہر کی طرح ہے۔ تو اس طرح لشکریوں کی بربادی یقینی ہے۔ تب اس نے اپنے لشکر کے وسطی حصہ میں آگ کا ایک اللہ روشن کیا اور خود اپنے اہل و عیال کے ساتھ آگ میں کود کر اس نے خودکشی کر لی۔ اس طرح سلطان محمود غزنوی بلند شہر کے بعد مہابن کو بھی فتح کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ مہابن کے راجہ گل چندر کو اپنی طاقت اور اپنی عسکری حیثیت پر بڑا گمان، بڑا ظلم تھا۔ اسی بنا پر وہ اپنے علاقے سے نکل کر بلند شہر کے راجہ کی مدد کے لیے گیا تھا اور وہاں شکست اٹھانے کے بعد بھی اس نے کچھ سبق نہیں سیکھا تھا۔ اسے امید تھی کہ جو لشکر وہ اپنے مرکزی شہر میں چھوڑ گیا، اسے ساتھ ملا کر وہ یقیناً سلطان کو شکست دینے میں کامیاب ہو جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ الٹا حالات نے اس کے چہرے پر شکست اور خودکشی کے داغ کے لگا دیے اور اس طرح بلند شہر کے بعد مہابن کے نوحی جنگلوں کے کنارے دریائے جمنا کے پاس گل چندر کو شکست دینے کے بعد سلطان محمود غزنوی مہابن کو بھی فتح کرنے میں کامیاب ہوا تھا۔ مہابن کی فتح کے بعد سلطان محمود غزنوی نے دریائے جمنا کے کنارے اپنے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کر لیا تھا۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں کل تک کے، اور انشاءاللہ تعالی کل ہم آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گے نئی قسط کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔